खास कर सबसे पहले महंगाई के हवाले से आपको बताएं, दिन ब दिन बढ़ती महंगाई ने आवाम को परेशान कर दिया है। मुल्तान होलसेल मार्केट में अशिया खुर्नोश की कीमतों में 15 से 20 रुपए फी किलो इजाफा हो गया है। दाल चने का 40 किलो वाला थैला 4,700, दाल मूंग 4,800, दाल मसूर 5,750, सफ़ेद चना 6,000, बेसन का थैला 5,000 रुपए का हो चुका है। दालों की कीमतों में इजाफे से शहरी एक बार फिर परेशान है। महंगाई के वार जारी हैं। दिन ब दिन बढ़ती महंगाई ने आवाम को शदीद परेशान कर दिया है। मुल्तान होलसेल मार्केट में अशिया खुर्नोश की कीमतों में 15 से 20 रुपए फी किलो इजाफा हो गया है। दाल चने का 40 रुपए वाला थैला 4,700, दाल मूंग 4,800, दाल मसूर 5,750, सफ़ेद चना 6,000, बेसन का थैला 5,000 रुपए का हो गया। दालों की कीमतों में इजाफे से शहरी एक बार फिर परेशान हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इब्राहिम खान से। इब्राहिम, बताइएगा इस हवाले से। बिल्कुल, मुल्तान होलसेल मार्केट गल्ला मंडी में एक बार फिर से ज़रूरी अशिया की कीमतों में जो है 15 से 20 रुपए का जो है फी किलो इजाफा हो चुका है। दाल चने की फी 40 किलोग्राम की बोरी जिसकी कीमत पहले 4,400 रुपये थी, वो अब बढ़कर 4,700 रुपये हो गई है और फी किलो कीमत 110 रुपये से बढ़कर 118 रुपये हो गई है। इसके साथ साथ दाल मूंग की जो 40 किलोग्राम की बोरी थी वो भी 4,400 से बढ़कर 4,800 रुपये हो गई है और उसकी कीमत जो है फी किलो 110 रुपये से 120 रुपये जो है वो हो गई है। दाल मसूर की कीमत 5,100 से बढ़कर 5,750 रुपये फी 40 किलोग्राम हो गई है और सफ़ेद की कीमत भी जो है 5,400 से बढ़कर 6,000 रुपये हो गई है फी 40 किलोग्राम की बोरी। जबकि फी किलोग्राम की बात करें तो दाल मसूर की कीमत 128 से 144 रुपये, जबकि सफ़ेद चने की कीमत 135 से 150 रुपये में तक जो है वो हो गई है। बेसन की कीमत जहां 40 किलोग्राम कीमत जो है 4,500 से बढ़कर 5,000 रुपये हो गई है और फी किलो कीमत जो है अब 113 रुपये से बढ़कर 125 रुपये जो है वो फी किलो कीमत बेसन की होगी। हमारे साथ शहरी भी मौजूद हैं, इनसे जानते हैं क्या कहेंगे भाईजान। पहले दालों की चीनी की कीमत में इजाफा हुआ, फिर घी की कीमत में इजाफा हुआ, अब दालों की कीमत में इजाफा हो गया, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, जिस तरह कीमतों में इजाफा हो रहा है और बजट देखें तो बजट में तनख्वाहें नहीं बढ़ती हैं और जिस तरह हर मंथ जो इजाफा हो रहा है इसमें हमारी तो क़ुव्वत ख़रीद अभी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। हम यानी कि जहां हम पहले पर 1 किलो ले लिया करते थे, अब आधा किलो लेने की भी सकत नहीं रह गई है। तनख्वाहें उस हिसाब से है नहीं जिस हिसाब से महंगाई हो रही है। हुकूमत से गुजारिश यही है कि महंगाई को कम से कम करें, नहीं तो गरीब तबका ख़त्म हो जाएगा। गरीब तबका कम हो गया है, महंगाई बढ़ती जा रही है लेकिन तनख्वाहें जो हैं वो कम हैं। मज़ीद शहरियों का ये मुतालबा है कि चीज़ों की कीमतों में, अशिया ज़रूरी जो कीमतें हैं इनकी कीमतों में जो है कमी वाक़ई की जाए, क्योंकि गरीब तबका अपडेट कर रहे थे। घर का तकद्दुस बहाल रखना भी मुश्किल हो गया। लोहे से बने दरवाजे भी कई गुना महंगे हो गए। मुल्तान में लोहे की चादर की कीमतों में एक बार फिर इजाफा हो गया है। 12 फुट नॉर्मल क्वालिटी के दरवाजे की कीमत में 15,000 और 12 फुट अच्छी चादर और अच्छी क्वालिटी के दरवाजे की कीमत में 35,000 रुपए तक का इजाफा हो गया है। लोहे के दरवाजे की कीमतों में इजाफे से शहरी शदीद परेशान दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ, आपको बताएं कि अब घर का तकद्दुस बहाल रखना भी मुश्किल हो गया है। लोहे से बने दरवाजे भी कई गुना महंगे हो चुके हैं। मुल्तान में लोहे की चादर की कीमतों में इजाफा हो चुका है। 12 फीट नॉर्मल क्वालिटी के दरवाजे की कीमत में 15,000 और 12 फीट अच्छी चादर और अच्छी क्वालिटी के दरवाजे की कीमत में 35,000 रुपये तक का इजाफा किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे माजिद क्लासरा से। माजिद, बताइएगा कितना इजाफा किया गया है और शहरियों का क्या मौक़िफ़ है इस पर? हाँ जी बिल्कुल, लोहे की चादर की कीमतों में इजाफे के बाद जो लोहे के जो दरवाजे हैं वो भी एक दफ़ा फिर से जो है वो महंगे हो चुके हैं। अगर हम 12 फुट वाले नॉर्मल दरवाजे की बात करें तो उसकी कीमत में जो है वो 15,000 रुपये का इजाफा हुआ है। नॉर्मल 12 फुट के नॉर्मल क्वालिटी के दरवाजे की कीमत 55,000 तक पहुँच चुकी है। इसके साथ साथ हम 12 फुट वाले अच्छी चादर वाले दरवाजे की बात करें तो उसकी कीमत में जो वो 35,000 रुपये तक का इजाफा हुआ है। ना 12 फुट वाले अच्छी क्वालिटी के दरवाजे की कीमत 1,05,000 तक पहुँच चुकी है और इसके साथ साथ 3 फुट वाले कमरे के अगर हम दरवाजे की बात करें तो उसकी कीमत में भी जो है वो 5,000 तक का जो है वो इजाफा हुआ है। पहले उसकी कीमत 7,000 थी, अब 7,000 से तजावज़ करके जो है वो 12,000 तक पहुंच चुकी है। शहरी भी इस हवाले से काफ़ी परेशान है। दुकानदार हजरात हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। जी सर, बताइएगा क्या कहेंगे, लोहे के रेट्स में आए रोज़ इजाफा होता जा रहा है, लोहे के रेट में इजाफे के बाद दरवाजे के रेट्स भी बढ़ चुके हैं, क्या कहेंगे? इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते कि पीछे महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो हुकूमत को एक्शन लेना चाहिए इसके बारे में कि दरवाजे गरीब आवाम के पहुँच से बहुत ज़्यादा दूर हो चुके हैं। तो अब नॉर्मल दरवाजा ले लो, 5 फुट का दरवाजा ले लो कम से कम, वो भी 15 से 20 हज़ार रुपये का दरवाजा। अब जब मेन गेट की बात आती है जहाँ पे
مین گیٹ لوگ آپ تو 50-60 ہزار غریب عوام کی پہنچ سے دور ہے. میری حکومت گزارش ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے. ہاں جی بالکل، شہریوں کے ساتھ ساتھ جو دکاندار حضرات ہیں وہ بھی پریشان ہیں. حکومت وقت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ بڑھتی مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے اور جو دروازے کے ریٹس ہیں جو ہر شہری کی جو ضرورت ہے اس کے ریٹس میں کمی کی جائے تاکہ غریب عوام اپنے گھر. شہریوں کا مزید کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں. اتنی مہنگائی ہو چکی ہے تو بہت زیادہ ریٹ بڑھ چکے ہیں، تو غریب عوام سے تو بہت زیادہ پہنچ سے دور ہو گیا ہے یہ لوہے کا ریٹ. 330 روپے کی آنکھوں کی ڈراپسی تھی، آج 670 روپے کی ہے. کس چیز کا رونا روئے؟ یہ 50 روپے لوہا تھا کباڑے کا، آج 100 روپے ہو رہا اور یہ سریا 180 روپے ہو گیا. دروازے گرنا ہے، مہنگائی اتنا تھی گئی ہے کہ حکومت کو ساری التجا ہے کہ اگر کام تھی سن پیسے کام کرے سن تو دنیا سے روزگار چل سن، نہ کرے سن تو دنیا ہی میں کوئی کرے سی تو کوئی نہ کرے سی. دا شکار ہے. خبر آپ کو دیں، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے خلاف سرکاری زمین ٹرانسفر کرنے پر انکوائری. نیب ملتان کو انکوائری میں تیزی کی ہدایت کر دی گئی ہے. جلد اہم طلبیوں کا بھی امکان ہے. نیب ملتان کا الاٹمنٹ ریکارڈ حاصل کرنے کے لیے بورڈ آف ریونیو سے بھی رابطہ. الاٹمنٹ کس قانون کے تحت ہوئی، قانونی طور پر الاٹمنٹ کے کیا TORs ہیں، تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے سعود بٹ سے. سعود، بتائیے گا اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ شہباز شریف کے خلاف جو انکوائریوں کا ایک نیا چیپٹر کھلا ہے، اس پر چیئرمین نیب کی جانب سے آج ہدایات جاری کی گئی ہیں نیب ملتان کو کہ اس کیس میں تیزی لائیں اور اس کیس میں جلد جو اہم طلبیاں ہیں اس کا سلسلہ شروع کریں. اسی حوالے سے ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ DG نیب ملتان کی ہدایات پر بورڈ آف ریونیو سے ریکارڈ مانگا گیا ہے کہ سیٹلائٹ ٹاؤن بھاولپور میں جو الاٹمنٹ کی گئی تھی اس کے کیا TORs تھے، کیا پالیسی تھی اور وزیر اعلیٰ نے کس اختیار کے تحت یہ الاٹمنٹ کی. تمام کا تمام ریکارڈ محکمہ بورڈ آف ریونیو سے فوری طور پر فراہم کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہیں. ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ بھاولپور سے سیٹلائٹ ٹاؤن میں جو الاٹمنٹ کی گئی اس میں سابق MNA بلیغ الرحمان سمیت جو کمشنر اور اس زون کی ریونیو اسٹاف ہو ان کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے. ان کی بھی ممکنہ طور پر جلد طلبیاں کی جائیں گی اور یہ تمام کا تمام کیس بہت زیادہ فاسٹ ٹریک پر چلانے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے. اس حوالے سے محکمہ بورڈ آف ریونیو ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ تمام کا تمام ریکارڈ ابھی فائل اپ کیا جا رہا ہے. جیسے ہی ریکارڈ کی ایک مکمل فائل بن جاتی ہے تو نیب ملتان کے حوالے سے کر دی جائے گی. بہت شکریہ سعود بٹ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. وزیراعظم کے آبائی حلقے میاں والی پر نوازشات کا سلسلہ جاری ہے. وزیراعظم کے آبائی ضلع کو 2 ارب 74 کروڑ کے فنڈز جاری کر دیے گئے ہیں. پنجاب حکومت نے میاں والی کے لیے پہلے کوآرڈینیٹر کی مد میں ترقیاتی فنڈز جاری کر دیا. میاں والی میں 32 ارب روپے مالیت کے منصوبے جاری ہیں. رواں سال بجٹ میں 7 ارب 70 کروڑ کا فنڈ مختص کر دیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے علی رام سے. جی علی، بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، کیونکہ نئے مالی سال کا آغاز ہو چکا ہے اور اس کے لیے مختلف جو اضلاع ہیں وہاں پر فنڈ کا اجرا جاری کیا جا رہا ہے. اس پر محکمہ خزانہ پنجاب کے حکام نے اب میاں والی کے لیے جو کہ وزیر اعظم پاکستان کا آبائی ضلع ہے اور وہاں پر ان کا حلقہ بھی ہے، اس کے لیے پہلے کوارٹر کی مد میں 2 ارب 74 کروڑ روپے کا بجٹ جو ہے وہ جاری کیا. اب جو بجٹ دستاویزات ہیں اس کے مطابق تو میاں والی میں 272 نئے اور جاری اور نئے منصوبہ جات ہیں جن پہ 30 ارب روپے سے زائد کی ایلوکیشن جو ہے وہ ان کا ایسٹیمیٹ لگایا گیا. جبکہ رواں مالی سال کا بجٹ 2021-22 کا اس میں 7 ارب 17 کروڑ روپے کا بجٹ جو ہے وہ مختص کیا گیا تھا. لیکن اس میں اب پہلے کوارٹر کی مد میں جو 100% ریلیز کیا گیا ہے محکمہ خزانہ پنجاب کی طرف سے بجٹ وہ 2 ارب روپے سے زائد کا بجٹ ہے. تو یہ سب سے زیادہ میاں والی میں اگر کسی شعبہ جات میں فنڈ کا استعمال ہو رہا ہے تو وہ روڈ سیکٹر کے اوپر سب سے زیادہ بجٹ خرچ کیا جا رہا ہے کہ سڑکوں کے اوپر 4 ارب روپے. میاں والی میں نوازشات کا سلسلہ جاری ہے. علی رام میں اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ. ابھی آپ کو ملتان لیے چلیں گے جہاں سابق وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر سینیٹ سید یوسف گیلانی فیضان مدینہ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. تو پولیٹیکل سسٹم ہو اور وہاں نمائندگی سب کو ملنی چاہیے اور خصوصاً جو ہمارے انسانی حقوق ہیں اور جو خواتین کے حقوق ہیں، جو اقلیتوں کے حقوق ہیں، وہ ان کو انشور ہونا چاہیے. مجھے خوشی ہوئی کہ یوم عاشوراء کے موقع پر انہوں نے طالبان نے اچھا ایک مظاہرہ کیا جس پہ کسی قسم کا بھی کوئی ہنگامہ نہیں دیکھنے میں آیا. یوم عاشوراء پہ اسی طریقے سے ہم چاہتے ہیں کہ یہ پرماننٹ سولوشن ہو، ون ٹائم سولوشن ہو. خارجہ صاحب نے کہا فرمایا کہ امریکہ نے نہ آتے ہوئے ہم سے پوچھا ہے اور نہ جاتے ہوئے ہمیں پوچھا. تو اس صورتحال میں پاکستان کو کہاں پہ
دیکھیں میں وزیر خارجہ کا تو کوئی جواب نہیں دینا چاہ رہا، مگر میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، میں صرف آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو اس وقت دنیا کے حالات ہیں، ہمیں بلیم گیم کی بجائے کوئی پازیٹیو سائڈ پہ نکل کر اور ہمیں پرماننٹ سولوشن ڈھونڈنا چاہیے۔ عوامی حلقوں میں یہ کیا سرگرمیاں جا رہی ہیں کہ جہاز جو ہے آنے والے دنوں میں پارٹی میں شامل ہونے کے آپ سے کون جہاز جہانگیر ترین کے بارے میں؟ دیکھیں یہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں ان کا اپنا فیصلہ جو بھی ہوگا، ہم کسی کے بارے میں ہم بات نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہے۔ اگر وہ آتے ہیں تو قبول کریں گے آپ؟ دیکھیں if and when can't make history، وقت جب آئے گا اس وقت پارٹی سوچے گی، پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ وہ آتے بھی ہیں یا نہیں آتے، اور کیا ہمارے ساتھ آتے ہیں، کہیں اپنی آئیڈینٹی خود رکھنا چاہتے ہیں، تو اس لیے ہم کسی کے بارے میں رائے نہیں دینا چاہتے۔ دیکھیں دیکھیں سیکیورٹی میں جو چائنیز کے ساتھ ابھی ہوا اس کو بھی ہم کنڈیم کرتے ہیں، اور جو کل واقعہ پنجکور کا ہوا اس کو بھی ہم مذمت کرتے ہیں۔ اس قسم کے واقعات نہیں ہونے چاہیے، اور جو دہشت گرد ہیں ان کو بھی اس قسم کا یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ کہیں کمزور ہوں، وہ کوئی کمزور نہیں ہے، اور دہشت گردی کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ تو انشاءاللہ اس پہ ہمیں کسی قسم کا ہمیں فکر نہیں ہے، وی آر ان سیف ہینڈس۔ اور باقی آپ نے کون سا سوال کیا؟ مینار پاکستان کا جو واقعہ تھا اس کو میں نے پہلے بھی کنڈیم کیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کئی اور بھی اس قسم کی سوسائٹی میں باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ جس ادارے میں آیا بیٹھا ہوں یہی درس دے سکتے ہیں، تعلیم دے سکتے ہیں کہ کیونکہ ہمارے معاشرے میں عدم برداشت نہیں ہے، ٹالرنس نہیں ہے، ایکسٹریمزم زیادہ ہے، اور لوگ ٹیررزم کی طرف ان کا متوجہ ہیں۔ تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ افغانستان میں بھی جو ٹیررسٹ جو تنظیمیں ہیں ان کو صرف یہ نہیں کہ ان کو رہا کر دیا جائے، بلکہ ان پر پابندی ہونی چاہیے کہ وہ پاکستان کی سوائل استعمال نہ کر سکیں۔ پنجاب میں بھی انہیں کی حکومت ہے، کے پی میں بھی ان کی حکومت ہے، خان صاحب کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ نیکسٹ جو ہے کراچی میں بھی اب انہیں کی حکومت ہوگی اور اگلا الیکشن بھی انہیں کا ہوگا۔ تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ مہنگائی کی صورتحال بھی ہے، دیکھیں اس وقت بجٹ جو آیا ہے وہ عوام فرینڈلی نہیں ہے، وہ ایک آپ نہیں کہہ سکتے کہ عوام دوست ہے، بلکہ عوام دشمن بجٹ آیا ہے، اور آئے دن منی بجٹ آ رہے ہیں۔ پیٹرول کی قیمتیں، گیس کی قیمتیں، اجناس کی قیمتیں آپ دیکھیں یوٹیلیٹی سٹورز میں وہاں نایاب ہوتی جا رہی ہیں چیزیں، مہنگائی جو ہے وہ آسمان تک پہنچ چکی ہے، اور لوگ جو ہیں ان کو 2 وقت کا کھانا بھی مشکل ہو رہا ہے، اور جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہ پس چکا ہے۔ ان کو جو ہم نے اپنے دور میں جو ہم نے تنخواہیں جتنی بڑھائی تھیں اس مہنگائی کی تناسب سے اتنی تنخواہیں نہیں بڑھائی گئی، لوگ بہت تنگ ہیں، اور یہ اپنے 3 سال کا جشن منانا چاہ رہے ہیں کہ ہم نے 3 سال میں جو کارکردگی کی ہے اس کی وہ تشہیر کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس کی تشہیر کرنے سے بہتر ہوگا کہ عوام کی رائے لے لی جائے کہ عوام کیا اس وقت مطمئن ہے جو مہنگائی ہوئی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ عوام بہت تنگ ہیں، اور ان کو غلط فہمی ہے کہ وہ کراچی اور سندھ میں بھی حکومت بنائیں گے، ان کو اپنی حکومتیں بچانا بھی مشکل ہے۔ گیلانی صاحب، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی تجویز کو الیکشن کمیشن نے منظور کر لیا، کیا اپوزیشن کو بھی قبول ہوگا؟ الیکشن کمیشن نے منظور نہیں کیا،
उन्होंने मुल्तान में साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि पाकिस्तान महफूज हाथों में है, दहशतगर्दी का मुकाबला करते हैं और आइंदा भी करते रहेंगे। उनका मज़ीद ये भी कहना था कि बजट आवाम फ्रेंडली नहीं है, हर चीज़ महंगी होती जा रही है लेकिन तनख्वाहें नहीं बढ़ाई जा रही। जनूबी पंजाब में कोरोना की चौथी लहर में तेजी। मुल्तान और बहावलपुर में कोरोना की शरह खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। मुल्तान में कोरोना की मस्बत शरह 5.0 और बहावलपुर में 12.9 रिकॉर्ड की गई है। गुज़श्ता 24 घंटों में मजीद 239 अफराद मुहलिक वबा का शिकार हो गए हैं। मुल्तान में 45, सरगोधा 38 और मुजफ्फरगढ़ में 33 अफराद मुतासर हो गए हैं। बहावलपुर 31, लिया 22, खुशाब और मियांवाली में 20 केस रिपोर्ट हुए हैं। रहीम यार खान में 18, खानेवाल 7 जबकि डीडी खान में 5 अफराद कोविड पॉजिटिव का शिकार हुए हैं। बहावलपुर में कोरोना की शरह खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। बहावलपुर में कोरोना की मुस्बत शरह 12 तक पहुंच चुकी है। बहावलपुर में कोरोना के मरीजों के लिए मुख्तसर सादी के बासी अस्पताल में मरीजों की तादाद में इजाफे के पेश नज़र गायनी वार्ड को भी मरीजों के लिए तैयार कर लिया है। मजीद तफसीलात जाने के अथर लाशारी से। बिल्कुल जी, भावलपुर में कोविड के जो पेशेंट्स हैं उनमें मुसलसल इजाफा हो रहा है और मैं इस वक्त मौजूद हूं सर सादिक अब्बासी हॉस्पिटल भावलपुर में जो कोविड के लिए मखसूस है और ये वो वार्ड है जिसको एडिशनली तैयार किया गया है। ये वार्ड भी और आगे चल के हम आपको दिखाते हैं कि मरीज मुसलसल बढ़ रहे हैं और सर सादिक हॉस्पिटल की इंतजामिया आप परेशान है कि इतने जो वसाइल हैं वो कहाँ से लाए जाएंगे और किस तरीके से इनको मैनेज किया जाएगा। इस वक्त भी बेड्स की बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर लगा दी गई है। वार्ड जो है वो मुसलसल उनको खाली करके उनमें चीज़ें जो है वो रखी जा रही हैं। तर्जमान सर सादिक हॉस्पिटल डॉक्टर हामिद साहब यहाँ पर मौजूद हैं, ज़रा उनसे बात करते हैं। सर फरमाइएगा क्या सिचुएशन चल रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लशारी साहब, आपको ये यकीन करें, ये बताते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि हमारे पास इस दफ़ा पेशेंट जितने आए हैं या इस टाइम अब एडमिट हैं, हमारे ये 18 महीनों में, ये पिछले 2 सालों में इतने मरीज़ नहीं आए। कोई लोगों को पता नहीं है, कोई उनके कान में जूं नहीं रेंग रही कि इतना बड़ा ये डिज़ास्टर होने जा रहा है। अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। मैं 1000 दफ़ा अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता हूँ। जितने मरीज़ एक फैमिली के मेंबर को होता है, पहले ये होता था कि वो आइसोलेट हो जाता था और वो फैमिली बाकी बच जाती थी। अब एक फैमिली के मेंबर को हो रहा है और पूरी की पूरी फैमिलियाँ हमारे पास आ रही हैं। गाँव देहातों से ज़्यादा लोग आ रहे हैं, जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई वो ज़्यादा आ रहे हैं। हमारे पास इस टाइम तादाद शहरियों की नहीं बल्कि देहातियों की हैं, क्योंकि उन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई। हमने जो अपना स्टैटिकल देखा है उसमें ये है, जाहिर हुआ है कि 10 से 12% वो लोग एडमिट हो रहे हैं जिन्होंने वैक्सीन या पार्शली वैक्सीन लगवाई है, लेकिन 80% वो लोग हैं जो अनवैक्सीनेटेड हैं। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि वैक्सीन से कितना फायदा है और कितना नुकसान है, ये लोगों को पता होना चाहिए। तो आप वसाइल बढ़ा रहे हैं? आप यकीन करें कि जिस तरह पेशेंट बढ़ते जा रहे हैं, हम अब 3rd फ्लोर से 2nd फ्लोर पे आ गए हैं। 2nd फ्लोर पे हमने अपना गायनी वार्ड जो था हमारे इस हॉस्पिटल का और पीड्स वार्ड था उसको ओपन कर दिया। आपने देखा है कि इंतजामात हमने अपनी तरफ से कर लिए हुए हैं, लेकिन खुदारा आपकी इस चैनल की वसातत से अपनी आवाम को बता रहे हैं अभी भी रश उसी तरह ही, अभी भी कोई ये मास्क एक चीज़ है वो भी नहीं पहन पा रहे। मतलब कोई एसओपी, मतलब आप समझ लें कैजुअल हो गए हैं। एक के किसी के घर के वालिद को होती है तो उसके सारे बच्चे कैजुअल उसके साथ डील कर रहे हैं, मिल बैठ रहे हैं, खा पी रहे हैं और उनको भी सबको हो रहा है। तो एक जवान बच्चा अब एक कोरोना लेके घर जाता है, अपनी फैमिली को एहसास ही नहीं उन लोगों को कि वो पूरी फैमिली इफेक्ट हो सकती है। आपकी चैनल की वसातत से सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि ये कहीं डिज़ास्टर की तरफ न चला जाए। गवर्नमेंट भी इसमें बहुत कुछ कर रही है, हम भी आपके सामने खड़े हैं, ये आपके सामने पूरी टीम सुबह शाम खड़े हैं, लेकिन ये अगर हॉस्पिटल भरने का मकसद नहीं है, मकसद इसको रोकने का है। मकसद जो है वो इसको रोकने का है। जो नर्सिंग स्टाफ है। बहुत शुक्रिया अतरला शारी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। यहाँ पर आपको बड़ी खबर से आगाह करें। विहाड़ी से ताल्लुक रखने वाली मां बेटी से लाहौर में ज्यादती। मोटरवे के बाद लाहौर में ज्यादती का एक और वाक़या पेश आया। चोंग में मां बेटी से रिक्शा ड्राइवर और साथी ने ज्यादती की। विहाड़ी की 35 साल इरशाद बीबी 15 साल बेटी के साथ लाहौर आई थी। ठोकर न्याज बेग से सदर कैंट जाने के लिए रिक्शा करवाया। वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जबकि रिक्शे को कब्जे में भी ले लिया गया है और एक मुलजिम गिरफ्तार भी कर लिया गया है। दूसरे मुलजिम मुनसिब की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। वज़ीर आला ने चुंग वाक़े का नोटिस भी ले लिया है, जबकि सरदार उस्मान वज़ार ने CPO से रिपोर्ट तलब कर ली है।
रिक्शा ड्राइवर मां बेटी को LD एवेन्यू ले गया। FIR में ऐसा बताया गया है। रिक्शा ड्राइवर साथी ने मुसाफिर खातून बेटी से ज्यादती की है। ड्राइवर और साथी फरार हो गए हैं। रिक्शे को कब्जे में ले लिया गया है। पंजाब फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की टीम ने मौका से शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। मुतासरा खातून का मेडिकल भी करवाया गया है। इसी पर मजीद बात करेंगे। वकास ने हमें ज्वाइन किया। वकास, बताइएगा कि ये वाक़या कैसे पेश आया और यहाँ पर CCTV कैमरास भी होंगे, उससे कुछ मदद मिल सकी है? वकास से भी राबता करेंगे, लेकिन आपको भी बताएं कि ये वाक़या पेश आया बिहार से ताल्लुक़ रखने वाली माँ बेटी से लाहौर में ज़्यादती की गई है। मोटरवे के बाद लाहौर में ज़्यादती का एक और वाक़या पेश आया है। चुंग में माँ बेटी से रिक्शा ड्राइवर और साथी की ज़्यादती। विहाड़ी की 35 साल इरशाद बीबी 15 साल बेटी के साथ लाहौर आई थी। ठोकर न्याज बेग से सदर कैंट जाने के लिए रिक्शा करवाया, जबकि वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। रिक्शे को भी कब्जे में ले लिया गया है और एक मुलजिम को गिरफ्तार किया गया है। दूसरे मुलजिम मनसब की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। वज़ीर आला का चुंग में माँ बेटी से मुबैना ज़्यादती का नोटिस। सरदार उस्मान वज़ार ने CPO से रिपोर्ट भी तलब कर ली है। रिक्शा ड्राइवर माँ बेटी को LD एवेन्यू ले गया। FIR में ये मतन सामने आया है। रिक्शा ड्राइवर साथी ने मुसाफिर खातून बेटी से ज़्यादती की है। ड्राइवर और साथी फरार हो गए हैं, जबकि रिक्शे को कब्जे में ले लिया गया है। पंजाब फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की टीम ने मौका से शवाहिद भी इकट्ठे कर लिए हैं। मुतासरा खातून का मेडिकल भी करवाया गया है। अफसोसनाक वाक़े से आपको बता रहे हैं, ज़्यादती के वाक़यात में इजाफा होता चला जा रहा है। विहाड़ी से ताल्लुक़ रखने वाली माँ बेटी से लाहौर में ज़्यादती का ये वाक़या सामने आया है। मोटरवे के बाद लाहौर में ज़्यादती का एक और वाक़या रूनुमा हुआ है। चुंग में माँ बेटी से रिक्शा ड्राइवर और साथी की ज़्यादती। विहाड़ी की 35 साल इरशाद बीबी 15 साल बेटी के साथ लाहौर आई थी। ठोकर न्याज बेग से सदर कैंट जाने के लिए रिक्शा लिया। वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। रिक्शे को कब्जे में भी ले लिया गया है, जबकि एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। दूसरे मुलजिम मुनसिब की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। वज़ीर आला का चुंग में माँ बेटी से ज़्यादती का नोटिस ले लिया गया है। सरदार उस्मान वज़ार ने CPO से रिपोर्ट भी तलब कर ली है, जबकि रिक्शा ड्राइवर माँ बेटी को उनकी मंजिल मकसूद के बजाय LD एवेन्यू ले गया और वहाँ पर ज़्यादती का निशाना बनाया। रिक्शा ड्राइवर साथी ने मुसाफिर खातून बेटी से ज़्यादती की। ड्राइवर और साथी फरार हो चुके, जबकि रिक्शे को कब्जे में ले लिया गया है। पंजाब फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की टीम ने मौका से शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे। मैं ज्वाइन किया वकास अहमद ने। वकास, बताएगा क्या तफसीलात है, क्या डेवलपमेंट अभी तक सामने आ सकी है? देखें, अभी तक पुलिस ने जो इस वाक़े का मरकज़ी मुलज़म था ड्राइवर उमर, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि जो उसका साथी था उसकी गिरफ्तारी के लिए कोशिश की जा रही है। यह वाक़या गुज़िश्ता रात पेश आया था, तकरीबन 11 बजे करीब। थाना चूंग का इलाका है और LD एवेन्यू सोसाइटी है जहाँ पर यह वाक़या पेश आया था। इस वक्त भी हम वहीं पर मौजूद हैं और ये जहाँ पर ये वाक़या पेश आया था, यहाँ से जो जिना टर्मिनल है ये तकरीबन 6 से 7 किलोमीटर के फासले पर है। विहाड़ी की रहायशी थी ये खातून जो कि अपनी बेटी के साथ आ रही थी और वो ठोकर न्याज बेग पर वाक़ जब जिना बस टर्मिनल पर उतरी तो वहाँ से उन्होंने कैंट सदर जाने के लिए एक रिक्शा लिया था किराए पर। लेकिन रिक्शा ड्राइवर क्योंकि वो हैबिचुअल क्रिमिनल था ख़वातीन से रेप के मामले में, और उसने अपने साथी को बुलाया और माँ बेटी को बिठाकर बजाय इसके कि शहर की तरफ जाता उसने LD एवेन्यू की तरफ आ गया, जहाँ पर जो बेशतर हिस्सा है LD एवेन्यू का वो अभी आबाद नहीं हुआ, वैसे ही प्लॉट पड़े हुए हैं और इसीलिए उसने इस जगह का इंतखाब किया क्योंकि यहाँ पर वो बआसानी जो अपना जुर्म था उसको अंजाम दे सकता था। अगर आप मेरे पीछे देखें तो अब जहाँ तक आप देखेंगे सिर्फ खाली प्लॉट्स ही आपको नज़र आएंगे, सड़कें ही नज़र आएंगी। यहाँ पर बहुत कम घर हैं, बहुत कम यहाँ पे बिल्डिंग्स आपको नज़र आएंगी और यही वजह है कि जब मुलज़मान यहाँ पे आए उन्होंने माँ बेटी को अपनी हवस का निशाना बनाया तो माँ बेटी के चीखों पुकार के बावजूद कोई भी उनकी मदद के लिए नहीं पहुँच सका था क्योंकि आसपास कोई ऐसी बिल्डिंग, कोई सिक्योरिटी का इंतज़ाम मौजूद ही नहीं था। फिर जब FIR के मुताबिक और मुतासरा ख़वातीन ने जो बयान दिया पुलिस को, इसी रोड की से एक आने वाली गाड़ी को जो मुलज़मान ने ये समझा कि शायद वो इसी तरफ आ रही है जहाँ पर वो मौजूद हैं, तो इसी खौफ से वो वहाँ से भाग निकले और फिर ख़वातीन ने वो सामने जो आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है वो मदरसे की है और वहाँ पर गई, वहाँ से जाकर उन्होंने 115 पर कॉल की, जिसके बाद पुलिस यहाँ पे पहुँची। अब पुलिस के मुताबिक जो मुलज़म गिरफ्तार किया गया है उमर, ये साबिक रिकॉर्ड याफ्ता भी है। इसके खिलाफ एक लाहौर में ही थाना नवाबटाउन में भी रेप का मुकदमा दर्ज था और एक ओकाड़ा में भी दर्ज था और इसी साल फरवरी में वो जेल से रिहा हुआ था और उसके बाद उसने रिक्शा चलाना शुरू कर दिया। और जब रात को उसने देखा कि अपनी बेटी के साथ अकेली है और उन्हें ये भी नहीं पता कि जहाँ पर वो जाना चाहती हैं उसकी तरफ कौन सा रास्ता जाता है, इसी मासूमियत का उसने फ़ायदा उठाया और उनको बजाय कि उनकी मंजिल की तरफ लेके जाता उनको एक ऐसी जगह पे लेके आ गया जो कि
گنجان آباد نہیں تھی اور وہاں پر اسے پتہ تھا کہ وہ اپنی اس جرائم کو انجام دے سکتا ہے۔ اب پولیس نے خواتین کا میڈیکل بھی کروا لیا ہے، ایک ملزم بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اور دوسرے ملزم کی گرفتاری کے لیے بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ تاہم ایک سوال ضرور اٹھتا ہے کہ پنجاب پولیس کی طرف سے یہ دعوے کیے جاتے تھے کہ جو ہیبچول کرمنلز ہیں، خاص طور پر بچوں اور خواتین کے ساتھ جنہوں نے زیادتی کرتے ہیں، ان کی ٹریکنگ بھی کی جاتی ہے کہ اگر وہ جیل سے رہا ہو کر دوبارہ سے یہ کام نہ کر سکیں، لیکن ملزم جیل سے رہا ہوتا ہے اور پھر وہ ایک جو ہے وہ واردات کرتا ہے، تو یہ یقینی طور پر پولیس کو یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ سلسلہ کس طرح سے روکا جا سکتا ہے۔ یہاں تو اتنے سٹرونگ ایویڈنس پولیس مہیا کرے کہ ملزمان کی ضمانت نہ ہو سکے، لیکن اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر ملزمان جیل جائیں گے، کچھ عرصے کے بعد وہ بیل کرا کے واپس آئیں گے اور دوبارہ سے جو ہے وہ خواتین کو، بچوں کو اور بچیوں کو اپنی ہوس کا نشانہ بنائیں گے۔ اس میں زیادہ جو خطرناک بات وہ یہ ہے کہ ملزم کا جو دوسرا ساتھی تھا وہ چونکہ ان سے پہلے سے پلان تھا اور خواتین نے بیان دیا کہ ملزمان نے انہیں گن پوائنٹ پر جاتی کا نشانہ بنایا ہے اور جس میں اس کیس کی سنگینیت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ اسی لیے آئی جی پنجاب کی طرف سے جب یہ پریس ریلیز جاری کی گئی تو انہوں نے کہا تھا کہ اس جو مقدمہ درج کیا گیا ہے دفعہ 376 کے تحت، اس میں مزید دفعات بھی شامل کی جائیں گی تاکہ ملزمان کے خلاف مضبوط کیس تیار کیا جائے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس کس حد تک اس کیس کو پرسو کر پاتی ہے، ملزمان کو سزا دلواتی ہے تاکہ وہ دوبارہ سے جیل سے واپس آ کر خواتین کو نشانہ نہ بنائیں۔ جی ٹھیک ہے وقاص، یہ بھی بتائے گا جیسے آپ نے بتایا کہ یہاں پر گنجان آباد علاقہ نہیں ہے، سنسان یہ علاقہ ہے، کوئی سی سی ٹی وی بھی نہیں ہے، لیکن اس سوسائٹی سے اگر باہر نکلا جائے تو مین روڈ آتا ہے، وہاں پر کافی سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے گئے ہیں، کیا ان سے کچھ مدد حاصل کی گئی ہے؟ اور مزید جو ڈولفن اسکواڈ ہے وہ بھی یہاں پر گشت کرتا دکھائی دیتا ہے، تو ان سے بھی کوئی بیان وغیرہ لیا گیا ہے؟ دیکھیں پولیس کو جو کامیابی ملی ہے وہ اسی سی سی ٹی وی فوٹیج سے ملی تھی جو انہوں نے بس ٹرمینل سے حاصل کی تھی۔ اس کے بعد رکشے کا کیونکہ نمبر بھی ٹریس آؤٹ ہو گیا تھا، تو اسی لیے پولیس نے جب سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے ملزمان کی تلاش شروع کی تو وہ ریکارڈ میں بھی چیک ہو گیا اور اسی لیے ملزم پولیس نے پکڑ لیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جہاں پر پیٹرولنگ پولیس ہمیشہ وہاں کرتی ہے جہاں پر آبادی ہوتی ہے تاکہ لوگوں کی جان و مال کا تحفظ بنایا جا سکے، لیکن یہ جو ایریا ہے کیونکہ ابھی انڈر ڈیولپ ہے اور یہاں پہ کنسٹرکشن کا کام جاری ہے، تو اس لیے بہت کم جو ہوتا ہے کہ جو پولیس کی ٹیمیں یہاں پہ گشت کرتی ہیں ڈولفن کی یا پیرو کی، وہ یہاں پہ چکر لگا لیں، لیکن رات کے وقت کیونکہ یہاں پر نہ تو کوئی تعمیراتی کام ہو رہا ہوتا ہے اور نہ ہی یہاں پہ کوئی لوگ رہتے ہیں، اس لیے پولیس کی یہ ترجیح بھی نہیں ہے کہ ایسی سنسان جگہوں پر پولیس پیٹرولنگ کرے۔ یقینی طور پر اس سوسائٹی سے جب باہر نکلے کینال روڈ سے ٹورڈ جو جناح ٹرمینل تھا، اس کے راستے میں جو لگے سی سی ٹی وی کیمراز تھے، لوگوں کے اپنے نجی کیمرہ بھی تھے، کچھ سیف سٹیز کے کیمرہ بھی تھے اور وہاں سے پولیس کو یہ جو ہے مدد ملی اور اسی مدد کو لے کر اسی جو ہیلپ ہوئی سی سی ٹی وی فوٹیج سے اس کو لے کر پولیس نے ملزمان کو گرفتار کیا۔ جی ٹھیک ہے وقاص ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلاً سوال کر رہے تھے، ان کا کہنا تھا کہ ایک ملزم عمر کو گرفتار کر لیا گیا ہے جو کہ ریکارڈ یافتہ ہے، اسی سال فروری میں وہ جیل سے رہا ہوا تھا، ریپ کیسز میں ہی اس کو گرفتار کیا گیا تھا اور کل رات دوبارہ سے اس نے یہ واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا ہے اور پولیس نے شواہد اکٹھے کر لی ہیں، فرانزک ٹیمیں بھی وہاں پر پہنچ چکی ہیں اور جو بس ٹرمینل سے سی سی ٹی وی لی گئی ہے پولیس نے اس کی مدد سے اب ٹریس آؤٹ کیا جا رہا ہے دوسرے ملزم کو۔ بہت شکریہ وقاص، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وہاڑی کی رہائشی ماں بیٹی سے لاہور میں زیادتی، چیئرمین وومن پروٹیکشن فاطمہ چدھر کا ماں بیٹی سے زیادتی پر افسوس کا اظہار، متاثرین کو ہر صورت انصاف کی یقین دہانی، ان کا مزید کیا کہنا تھا آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ ابھی ان میں سے جو ابھی ریسنٹلی یہ رکشہ ڈرائیور کا واقعہ ہے، اس میں ایک مجرم پکڑا گیا ہے اور بہت سپیڈی کام ہو رہا ہے اس کے اوپر۔ ڈیفینیٹلی اب لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ کس طرح سے، اور ہمارے جو وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار ہیں وہ ڈیلی میٹنگز کر رہے ہیں صرف انہی سلسلوں میں کہ کیا پیش رفت ہوئی ہے، مجرم پکڑے گئے ہیں، اور جو یہ آپ نے دیکھا کہ گریٹر اقبال پارک میں جو واقعہ پیش آیا اس کے بھی خاکے شائع کیے فوری طور پہ اور ان کو چھاپے مارے گئے، کچھ لوگ پکڑے گئے ہیں اور ان کی شناخت بھی ہو گئی ہے اور کچھ لوگ مزید جو ویڈیو بنا رہے تھے اور ساتھ میں وہ بھی شامل تھے ان کو بھی پکڑے ہیں۔
देखिए, इसमें हम सबको मिलके इस पे काम करने की ज़रूरत है। ये गवर्नमेंट, डेफिनेटली गवर्नमेंट की रिट है, गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है कि वो तहफ़्फ़ुज़ दे अपने शहरियों को, लेकिन बीइंग अ सोसाइटी पर्सन, बीइंग अ मीडिया, हमें पेरेंट्स को और इदारों को, सबको, एकेडेमिया को, जो हमारे मजहबी स्कॉलर है, इन सबको मिल के काम करना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह की जो सिचुएशन अब पैदा होगी, इससे ये हम साबित कर रहे हैं या दिखाया जा रहा है कि जो पाकिस्तानी खातून है वो किसी जगह महफूज नहीं है। हालांकि आप देखें कि आपके इदारे में, मीडिया में कितनी ख़वातीन काम करती हैं, बीइंग अ पॉलिटिशियन, मतलब हम आते जाते हैं, ऐसा नहीं होता। हाँ, इस तरह के भेड़िए जो हैं, जो सोसाइटी में इस तरह के हिजान फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, उन कल्प्रेट को फौरी तौर पे पकड़ के फौरी सज़ा देने की ज़रूरत है। और इंशाल्लाह आप देखिएगा कि ये मिसाल बनेगी, और जितने भी ये लोग हैं इस तरह की हरकतें करने वाले हैं और जिनकी शनाख्त हो चुकी है, इंशाल्लाह वेरी सून आप देखेंगे, सब, मैं भी देखूंगी, आप भी देखेंगे कि इनको सजाएं दी जाएंगी, इसलिए कि इनको सजा देना बहुत ज़रूरी है, इनको इबरत बनाना ज़रूरी है, ताकि दूसरे लोग जो हैं वो देखें और वो इबरत पकड़ें कि इस तरह के काम हमने नहीं कर रहे। ये जो वाक़ई होती हैं जाति की, इसके अंदर जो मुलज़िम गिरफ्तार हो जाते हैं, जी, आपके क्या ख्याल है कि इनको किस किस्म की सजा देनी चाहिए? मुल्तान से आपको खबर दें, जसवंत सिंह मवेशी मंडी डकैती केस पुलिस की जानिब से तहकीकात जारी हैं। कंपनी में इससे कबल भी मंडी में वारदात का इंकशाफ हुआ है। मुतासरीन के साथ 2011 में भी मंडी में वारदात हो चुकी है। 5 डाकुओं ने 2011 में मुतासरीन से 1 करोड़ 5 लाख रुपए लूटे थे। कंपनी पंजाब के मुख्तलिफ मंडियों में से मवेशी खरीदती है। मुलजिमान ने फायरिंग करके एक व्यापारी को जख्मी भी किया था। डाकू लाइसेंसी असलहा और चेकबुक भी लूट कर फरार हो गए। वाक़े का मुकदमा थाना शाह शम्स में दर्ज किया गया था। जी हां, आपको अपडेट कर रहे हैं। जसवंत सिंह मवेशी मंडी डकैती केस पुलिस की जानिब से तहकीकात जारी हैं। कंपनी में इससे कबल भी मंडी में वारदात का इंकशाफ हुआ था। मुतासरीन के साथ 2011 में भी मंडी में वारदात हो चुकी है। पुलिस का ऐसा बताना है 5 डाकुओं ने 2011 में मुतासरीन से 1 करोड़ 5 लाख रुपए लूटे थे। कंपनी पंजाब की मुख्तलिफ मंडियों से मवेशी खरीदे थे। मुल्तान में मुलजिमान ने फायरिंग करके एक व्यापारी को जख्मी भी किया था। डाकू लाइसेंसी असलहा और चेक बुक भी लूट कर फरार हो गए थे। वाक़े का मुकदमा थाना शाह शम्स में दर्ज किया गया था। जी हाँ, आपको बताएं कि इस वक्त तहकीकात जारी हैं। 2 दिन पहले ये वाक़ा पेश आया था मुल्तान की मवेशी मंडी में, जहाँ पर करोड़ों रुपया लूट कर मुलजिमान फरार हो चुके थे। मजीद तफसीलात जाने के यासिर मजीद से। यासिर, बताया गया तहकीकात में मजीद क्या इंकशाफात हुए हैं? जी, 2 रोज कबल जसवंत नगर मवेशी मंडी में डकैती की वारदात हुई थी, जिसमें 3 डाकू व्यापारियों से तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए छीन कर फरार हो गए थे। इस हवाले से पुलिस की तहकीकात जारी है। पुलिस तहकीकात में अहम इंकशाफात सामने आए हैं कि इन्हीं व्यापारी के साथ 2011 में भी डकैती की वारदात हुई थी। मंडी में 1 करोड़ 5 लाख रुपए 5 डाकू छीन कर फरार हो गए थे, जबकि डाकुओं की जानिब से फायरिंग की गई थी, जिसमें एक व्यापारी जख्मी भी हुआ था। और इस वाक़े का मुकदमा जो है थाना शाह शम्स में दर्ज किया गया था। अब पुलिस की जानिब से हालिया डकैती के हवाले से तहकीकात जारी है और पुलिस कह रही है कि जल्द ही इसमें मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पुलिस की जानिब से तहकीकात जारी है। बहुत शुक्रिया यासिर मजीद, आपने अपडेट किया। मुल्तान गुलगश्त धोबी घाट पार्क ठेके की मुद्दत तो खत्म हो गई, मगर पार्क की हालत ना बदल सकी। मजीद तफसीलात जानने के लिए रियाज से जी अली अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, माले मुफ्त दिले बेरहम, अगर इसकी वाज़ेह मिसाल अगर दी जाए तो मुल्तान का जो गुलगश्त धोबी घाट पार्क है उस बात का मुँह बोलता सबूत है, जहाँ पर पाकिस्तान हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान की जानिब से 1 साल से ज़ायद का अरसा कबल यानी कि 30 जून 2020 को जहाँ मैं मौजूद हूँ, ये गुलगश्त धोबी घाट पार्क है, इसका ठेका हुआ था, जिसके तहत इस पर 40 लाख से ज़ायद की जो अमाउंट है वो खर्च होनी थी। अब इसमें जो अमाउंट है इसके मुतालिक जो इस पार्क में जो सहूलियात थी उसमें यहाँ पर गजीबोज बनाए जाने थे, इसकी 4 दीवारी का काम मुकम्मल होना था। सबसे अहम बात जो इस पार्क में जो सब्ज़ घास थी वो यहाँ पर फराहम की जानी थी। जॉगिंग ट्रैक्स बनाए जाने थे। ट्रैक के साथ साथ यहाँ पर जो स्ट्रीट लाइट के साथ जो दीगर जो सहूलियात है वो होनी चाहिए। लेकिन इलाका मुखीन भी यहाँ पर मौजूद है जिन्होंने बाकायदा इस पार्क का मुशाहिदा किया है, जो पहले के हालात भी और अब के हालात भी, तो उनसे जानते क्या कहना चाहेंगे। इंतजामिया जब से कहा जा रहा है कि इस पर 40 लाख खर्च हुए हैं, कुछ सहूलियात मिली हैं आपको यहाँ पर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं सर, बिल्कुल ऐसा ही है कि जो कॉलोनी वालों को और सबको मतलब है कि जब पूछा गया कि इधर मतलब है कि मामलात शुरू हो रहे हैं, उन्होंने कहा हाँ जी बिल्कुल ये जो पार्क है ये अनकरीब कंप्लीट होने वाला है। लेकिन जो देखने में आया है रोज़मर्रा हम इसमें मतलब है कि दूसरे दिन तीसरे दिन चक्कर लाजमी लगता है। इसकी एज इट इज़ ऐसे ही कंडीशन है, घास बढ़ा हुआ है, कभी इधर मतलब है कि आवारा कुत्तों का राज है, कभी यहाँ मतलब है कि कूड़ा करकट का ढेर लोग फेंक के जाते हैं। जो धोबी घाट पार्क है अभी ना तो यहाँ पर काम हो रहा है ना तो माली मौजूद है। इस हवाले से अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़कर आपको बताएं, मियांवाली पिपला के नवाही इलाका जात चक 1 ML और अल्लू वाली कुंदिया और मियांवाली को मिलाने वाले लिंक रोड टूट फूट का शिकार है। मजीद तफसीलात जानते हैं अख्तर मजाज से। जी अपडेट कीजिएगा।
جی بالکل، بات کی جائے اگر تحصیل پپلا کی سڑکوں کی جو صورتحال انتہائی ابتر ہے، لیکن الو والی چک نمبر 1 اور پپلا کو ملانے والا جو لنک روڈ ہے انتہائی خستہ حالی کا شکار ہو چکا ہے۔ بارش کے یہاں پہ پانی جمع ہو جاتا ہے، متعدد یہاں پہ حادثات ہو چکے ہیں۔ شہری یہاں پہ موجود ہے ہمارے ساتھ، ان سے اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ کیا کہیں گے جی، یہ روڈ جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کتنی مشکل رہتی ہے؟ بہت زیادہ مشکل ہے جی، یہ جو ہے نا جی بارشوں کے دنوں میں خاص کر یہاں یہ روڈ کے اوپر پانی کھڑا ہوتا ہے، گزرنے کے لیے جو بہت مشکلات ہوتی ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ یہ ایک چک سے لے کر ایک چک ایم ایل سے الو علی موڑ تک لنک روڈ جو ہے نا جی بنایا جائے جلد از جلد، تاکہ یہ عوام کو تکلیف نہ ہو جی، تاکہ عوام کو تکلیف نہ ہو۔ کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا کہیں گے اس روڈ کے حوالے سے؟ یہ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور ایک اہم شاہراہ ہے۔ بالخصوص اگر بات کی جائے یہاں پہ قریب جو ہے گرلز سکول بھی موجود ہے، پرائیویٹ سکول بھی موجود ہیں، تمام رکشہ ڈرائیورز اور جو پک اینڈ ڈراپ والی جتنی بھی گاڑیاں ہیں وہ اسی روڈ کو استعمال کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو یہ چک نمبر 1 ML اور پپلا اور الو والی کو پپلا سے ملانے والی بھی اہم ترین سڑک ہے۔ بالخصوص بارشی سیزن کے اندر جو ہے یہاں پہ 1-1 فٹ 2-2 فٹ تک پانی جمع ہو جاتا ہے، انتہائی جو ہے وہ نیچی سطح پہ پڑا ہوا ہے یہ روڈ، تو اس کو جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، بننا چاہیے۔ سن رہے ہیں کہ بن رہا ہے لیکن کب جی بنے گا؟ بالکل، جیسا کہ آپ بہت شکریہ اختر مجاز، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ملتان کے میونسپل پبلک لائبریری کا کوئی پرسان حال نہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندہ سہیرا طارق سے۔ سہیرا، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ملتان میں میونسپل پبلک لائبریری کے حالات بہتر نہیں ہو سکے ہیں۔ میونسپل پبلک لائبریری عرصہ دراز سے جو ہے وہ خستہ حالی کا شکار ہے اور یہاں پر لائبریرین کی سیٹ جو ہے وہ عرصہ دراز سے خالی پڑی ہوئی ہے۔ ایک لائبریری کو بغیر لائبریرین کے چلانا جو ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہاں پر سٹاف جو ہے وہ موجود ہے، یہاں پر آنے والے جو سٹوڈنٹس ہیں ان کو لائبریرین نہ ہونے کی وجہ سے اکثر کتابوں کی معلومات میں جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری ہوتی ہے وہ بھی لائبریرین پر عائد ہوتی ہے، لیکن یہاں پر تاحال لائبریرین جو ہے وہ موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہاں آنے والے جو سٹوڈنٹس ہیں اور جو دیگر مطالعے کے شوقین افراد ہیں ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لائبریری کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر لائبریرین جو ہے وہ تقریباً گزشتہ 4 سے 5 سال سے یہ سیٹ خالی لائبریری کا بہت برا حال ہے۔ بہت شکریہ سہیرا، آپ اپنے ڈیٹ کیا۔ لیاقت پور سے خبر دیں، تھانہ ترنڈا محمد پناہ پرانی رنجش پر 50 سالہ عطا حسین قتل، لاش اسپتال منتقل کر دی گئی ہے۔ FIR بھی درج کی گئی ہے۔ پولیس نے مزید کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو لیاقت پور سے، جہاں پر تھانہ ترنڈا محمد پناہ پرانی رنجش پر 50 سالہ عطا حسین کو قتل کر دیا گیا ہے۔ ملتان میں مالی بے ضابطیوں اور اختیارات کا ناجائز استعمال، اسسٹنٹ کمشنر صدر عدنان بدر ان ایکشن۔ موزہ سلطان پور کے پٹواری منظور حسین نوکری سے برخاست کر دیے گئے۔ منظور حسین نے زمینوں کا غلط انتقال درج کر کے حقداران کو زمین سے محروم کیا تھا۔ منظور حسین نے اسسٹنٹ کمشنر صدر کو شو کوز نوٹس پر غیر تسلی بخش جواب دیا تھا۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر عدنان بدر نے تمام پٹواریوں کی کارکردگی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ تحصیل صدر میں تمام پٹواریوں کی کارکردگی کا میرٹ پر جائزہ لیا جائے گا، ایسا کہنا ہے AC صدر کا۔ رحیم یارخان میں کپاس کی چنائی کا مرحلہ ماہ ستمبر میں شروع ہو جائے گا۔ رواں سال محکمہ زراعت بیماریوں پر کنٹرول پانے میں کامیاب رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندہ عامر بھٹی سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ اہم فصل ہے، اس کے حوالے سے جانتے ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین سے۔ سر بتائے گا کہ کپاس کی جو فصل ہے وہ کس مرحلے تک پہنچی ہے، اس کی چنائی کا مرحلہ جو ہے کب سے سٹارٹ ہو جائے گا، اور جو فی ایکڑ پیداوار ہے رواں سال وہ آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سال الحمدللہ کپاس کی فصل بہت اچھی ہے۔ اس وقت تک جو ہے وہ کپاس کی فصل دیکھنے میں بہت اچھی نظر آ رہی ہے۔ یہ وقت جو ہے یہ کپاس پہ ٹینڈے بھی آ رہے ہیں، پھول آ رہے ہیں، ڈوڈیاں آ رہی ہیں، تو زمینداروں سے ایک تو ریکویسٹ ہے کہ کھاد جو ہے وہ اگست کے مہینے میں مکمل کر لیں۔ جس جگہ پہ زمیندار دیکھ رہا ہے کہ فصل کمزور ہے وہاں 1 بوری یوریا اور آدھی بوری SOP ساتھ ملا کے اس کو دی جائے۔ جس طرح آپ نے یہ سوال کیا کہ کپاس کی چنائی جو ہے کب سٹارٹ ہونی، کپاس کی چنائی انشاءاللہ سپٹمبر کے مہینے میں سٹارٹ ہوگی۔ زمینداروں سے التماس ہے کہ وہ صاف چنائی کریں، جب 50% ٹینڈے کھل جائیں تو اس وقت کپاس کی چنائی شروع کی جائے، اور 10 بجے کے بعد اور 4 ذمہ بجے سے گزارش ہے۔ بہت شکریہ عامر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، اور اب رخ کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان کا، جہاں کپاس کی موجودہ صورتحال بہتر ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عاشر اشفاق سے، جی اپڈیٹ کیجیے گا۔
بالکل ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں کپاس کی فصل کے حوالے سے پکنگ کا عمل باقاعدہ طور کے اوپر شروع ہو چکا ہے اور کاشتکار باقاعدہ طور کے اوپر کاٹن کی جو پکنگ کا عمل ہے ان کی جانب سے شروع کر دیا گیا اور خصوصی طور کے اوپر ڈیرہ غازی خان کے مختلف علاقوں میں ڈویژن بھر میں 7 لاکھ سے زائد ایکڑ پر کپاس کی فصل کاشت کی گئی تھی۔ ماہرین زراعت کا اس ٹائم کیا کہنا ہے؟ ڈائریکٹر زراعت توسیع ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر کیا کہنا چاہیں گے؟ کپاس کی فصل کی چنائی کا عمل شروع ہو چکا ہے اور کاشتکاروں کو اس ٹائم کیا معاوضہ دیا جا رہا ہے اور محکمہ زراعت کی جانب سے کیا ان کی باقاعدہ طور کے اوپر ان کو سپورٹ کی جا رہی ہے؟ کپاس کی فصل اس وقت پاکستان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ اس کے لیے محکمہ زراعت نے بھرپور کوشش کی ہے کہ کاشتکاروں کی بر وقت آگاہی جو ہے نا وہ کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس دفعہ موسم سازگار رہا ہے، ہوا چلتی رہی ہے، ہوا میں نمی جو ہے وہ کم رہی ہے اور اس کے علاوہ جو درجہ حرارت ہے وہ بھی کم رہا ہے، جس کی وجہ سے جو سکنگ پیسٹ ہے ان کا اٹیک کم ہے، وہ جو ہے وہ انتہائی طور پر کنٹرول کافی حد تک وہ کنٹرول میں رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مارکیٹ ہے پھٹی کے حوالے سے کاشتکاروں کو بڑا اچھا معاوضہ مل رہا ہے۔ اس وقت ریٹ 5500 سے لے کر 6300 تک ریٹ ہے جو فی من کاشتکار سے حاصل کر رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پچھلے سال اس وقت تک جو کپاس کی جو کاٹن فیکٹریز تھی وہ نہیں چلی تھی، جبکہ اس دفعہ جو ہے وہ ڈویژن بھر میں اچھی خاصی کاٹن فیکٹریز چل گئی ہیں، وہ کپاس کی پھٹی کی خریداری بھی کر رہی ہیں اور کاشتکار تقریباً اس دفعہ 12-13 من جو ہے وہ ہماری اس وقت جو ایکسپیکٹڈ ہے، اس وقت کی جو ہمارے جو اس پہ پھل آ رہا ہے، ٹنڈے آ رہے ہیں، 13 من 14 من تک ہماری ایکسپیکٹڈ ہے، جبکہ پچھلے سال اس وقت 8-9 من تک تھی۔ تو اس دفعہ ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ کہ ہماری جو پیداوار ہے وہ انشاءاللہ 20-21 من سے کراس کر جائے گی، اچھی جو ہے نا وہ فصل ہمیں اس دفعہ ملے گی انشاءاللہ۔ کاشتکاروں کو اچھا معاوضہ مل رہا ہے۔ بہت شکریہ عاشر اشفاق، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے پھر بس اتنا ہی۔